फितना कर एपिसोड 12। घोड़ों की भागने की आवाज़ तेज तेज होती जा रही थी। फिर उन्हीं के साथ मुझे आसपास खेमों में घबराई हुई सी आवाज़ें सुनाई दी। उन आवाज़ों का शोर बढ़ता गया। फिर चंद ही लम्हों बाद धमाके सुनाई दिए। चीखो पुकार और भागते हुए लोगों के कदमों की आवाज़ में मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि मामला क्या है। फिर मुझे अपने खेमे के सामने से बहुत से फौजी मशले उठाए भागते हुए नजर आए। फायरिंग बदस्तूर जारी थी। फिर एक नारे के शोर ने मुझे चौंका दिया। मैं उस नारे से वाकिफ था। ये मुजाहिदीन का मखसूस नारा था। मैं एक ही लम्हे में सब कुछ समझ गया। इस वक्त मुझे अपने बहुत करीब एक जानी पहचानी आवाज़ सुनाई दी। मलिका, गोदामों में भरा हुआ सामान भी लूट लो और असला भी। यह आवाज़ कायम खान की थी, जिसे सुनकर मुझे ये मालूम हो सका कि इस शब खून में नाहिद भी शरीक है। बग़ैर वक्त ज़ाया किए बेताब होकर मैं चीखा, कायम खान। मैं बराबर चीखता रहा, मगर मेरी किसी सदा का कोई जवाब नहीं मिला। उसने यकीनन मेरी आवाज़ सुन ली होगी। मैंने सोचा, मगर वो दानिस्ता मुझ तक नहीं आया। वो मुझे अपने रास्ते से हटाकर नाहिद को अपना बनाना चाहता है। मेरे दिल में कायम खान के लिए जज्बा रक़ाबत उभर आया। मुझे खुद से नफरत सी होने लगी कि मैंने उसे क्यों पुकारा। लेकिन अभी मैं ये सोच ही रहा था कि बहुत करीब से उसकी आवाज़ सुनाई थी। जिल्लुर रहमान, तुम कहाँ हो? मैंने तुम्हारी आवाज़ सुन ली है। तुम हो कहाँ? कायम खान की आवाज़ सुनकर मुझे शर्म सी महसूस होने लगी। मैंने खामखा उसके बारे में गलत सोचा था। हालांकि वो सिर्फ चंद ही लम्हे थे, मगर मैं गलत फहमी का शिकार हो गया था। मेरा जी चाहा कि उसकी आवाज़ का जवाब ना दूं। शायद मेरा एहसास शर्मिंदगी था। उसी वक्त उसने मुझे फिर पुकारा। अब उसकी आवाज़ निस्बतन दूर थी। मैंने सोचा कि कहीं वो मुझे ढूंढता हुआ आगे ना निकल जाए। मैं फौरन चीख पड़ा, कायम खान, मैं यहाँ हूँ। मैं उस वक्त तक चीखता रहा जब तक कि भागते हुए कदमों की आहट मेरे खेमे के दरवाजे पर आकर न रुक गई। कायम खान के हाथ में मशल रोशन थी। वो लपकता हुआ मेरे करीब आया और मेरी अबतर हालत देखकर उसकी हालत भी गैर हो गई। उसने भर्राई हुई आवाज़ में कहा, जालिमों ने तुम्हारी ये हालत बना दी, मैं इसका बदला ज़रूर लूँगा। फिर उसने तेज़ी से मेरे हाथ रेशमी जानलेवा टोरी से आज़ाद कर दिए। मैं कर्रा कर सीधा हो गया। मेरे जिस्म में इतनी भी सकत बाकी नहीं थी कि मैं खुद ब खुद उठ सकता। कायम खान ने मुझे उठाया और अपनी पुश्त पर सवार करके खेमे से बाहर निकल गया। वो खेमे से निकलकर एक तरफ तेज़ी से भागा जा रहा था। वो जल्द ही मुझे लेकर उस जगह तक पहुंच गया जहां मुजाहिदीन जमा थे। मेरी नज़रें नाहिद को तलाश कर रही थीं, लेकिन वो मुझे नज़र न आई। तकरीबन 300 घुड़सवारों में उसे फ़ौरन तलाश करना या देख लेना मुश्किल था, लेकिन मुझसे पहले वो मुझे देख चुकी थी। उस मजमे से एक घोड़ा तेज़ी से निकलकर हमारी तरफ आया और करीब आते ही मैंने पहचान लिया। वो नाहिद ही थी। वो मेरे करीब आकर रुक गई। मुझे देखकर उसकी ज़बान पर जैसे ताला लग गया था। फिर वो बमुश्किल कह सकी, तो तुम शेख? इससे ज़्यादा और कुछ ना हो सका। शिद्दत जज्बात ने जैसे उसकी गोयाई सल्ब कर ली थी। कायम खान ने मुझे अपने हमरा घोड़े पर बिठा लिया था और मैं अपने दोनों हाथों से उसकी कमर थामे हुए बैठा था। रवानगी से कबल सारे खेमों को नजर आतिश कर दिया गया था। वहीं आबादी के बाशिंदे अंग्रेज़ फौजियों को फरार होता हुआ देख रहे थे। उनके गोदामों और असलह को लूटने में मसरूफ थे और फिर उनके कैंप को तबाह बर्बाद होते खामोशी से देखते भी रहे। उन्होंने अंग्रेज़ों की कोई मदद नहीं की। वहां से रवाना होकर भी कई मील तक जलते हुए खेमों से बुलंद होने वाले शोले नजर आ रहे थे। मेरी हालत खासी ख़राब थी और मैं बमुश्किल कायम खान की कमर थामे घोड़े पर बैठा था। ये तवील सफ़र सुबह के आसार के साथ ख़त्म हुआ। जब ये काफ़िला मलका पहुंचा तो बस्ती जाग चुकी थी। काफ़िले का इस्तकबाल खुद अमीर बाबू खान ने किया। मुझे घोड़े से उतार कर फ़ौरन अमीर के मकान में ले जाया गया और उसी वक्त मेरे ज़ख्मों की मरहम पट्टी की गई। नाहिद खुद दूध गर्म करके लाई और कटोरा मेरे होंठों से लगा दिया। उसने दीवार से तकिया लगाकर पहले ही मुझे नीम दराज कर दिया था। मुझे उसकी आंखों में अपने लिए हमदर्दी और मोहब्बत के जज्बात नजर आए। मैंने फ़ौरन कटोरे से मुंह लगा लिया और एक ही सांस में सारा दूध पी गया। कटोरा एक तरफ रखकर वो कहने लगी, हम दोनों ने तुम्हें काफ़ी तलाश किया, लेकिन तुम ना मालूम कहाँ निकल गए थे। शायद तुम्हारा घोड़ा तुम्हारे काबू से बाहर हो गया था। फिर तुम्हारी तलाश में नाकाम होकर हमने मजबूरन अस्ताना की राह ली। रात हमने अस्ताना ही में गुजारी, मगर यकीन करो शेख, सारी रात एक लम्हे के लिए भी मेरी पलक ना झपकी। मुझे रह रहकर तुम्हारा ख्याल आ रहा था। सुबह होते ही हम शहजाद मुबारक शाह से मिले, उन्हें तमाम मामलात से आगाह किया और फिर तुम्हारी तलाश में चल पड़े। हम तमाम दिन पहाड़ों में तुम्हारी तलाश करते रहे और फिर शाम होते ही हम मलका पहुंच गए। फिर गुज़िश्ता रात अजीब वाक़या पेश आया। इशा की नमाज के बाद थकन के सबब मेरी आंख लग गई, मगर मुझे फ़ौरन ही तुम्हारी आवाज़ ने जगा दिया।
मैंने नीम गुनूदगी में सुना, तुम कह रहे हो कि चुंगली के इलाके में अंग्रेज फौज बड़ी तादाद में जमा हो चुकी है, इसलिए फौजी कैंप पर शब खून मारना जरूरी है। मैंने पहले इस आवाज़ को अपना वहम समझा, लेकिन जब दोबारा भी यही आवाज़ सुनाई थी तो मैं चौंक पड़ी। मैंने उठकर हर तरफ तुम्हें तलाश किया, लेकिन दूर दूर तक पता नहीं था। मैंने उस वक्त इस वाक़े से अमीर बाबू खान को आगाह किया। उन्होंने फरमाया कि शेख ने अपनी पुरस्कार क़ुव्वतों के ज़रिए हमें एक खबर दी है, हमें फ़ौरन इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। और फिर इंतहाई तेज़ी से शब खून मारने की तैयारी की गई। कुछ देर बाद ही हम इसके लिए रवाना हो गए, लेकिन मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि तुमसे मुलाकात हो जाएगी। नाहिद मुझे तमाम गुज़िश्ता तफसीलात से आगाह करके खामोश हो गई। नाहिद की गुफ्तगू सुनकर मैं समझ गया कि हमजाद ने अपनी पुरस्कार क़ुव्वतों के ज़रिए नाहिद को वहाँ पहुँचाया था। अंग्रेज़ी फ़ौज के बारे में भी आगाह किया होगा। उसने कैंप पर शब खून मारने की हिदायत की होगी। गालिबन इससे उसका मकसद ये होगा कि जब शब खून मारा जाए तो मुजाहिदीन यकीनन मुझ तक पहुँच जाएंगे और मुझे अंग्रेज़ों की कैद से रिहाई मिल जाएगी। और फिर हुआ भी यही, बिल्कुल उसकी तवक्को के मुताबिक। हमजाद ने जब्बार के हमजाद के करीब रहते हुए भी अपनी आवाज़ नाहिद तक पहुँचा दी होगी, क्योंकि अगर वो खुद आ सकता तो मेरे ही पास क्यों ना आ जाता। नाहिद ने मेरी नहीं मेरे हमजाद की आवाज़ सुनी होगी, जो कतई मेरी ही आवाज़ लगी होगी, क्योंकि मेरी और हमजाद की आवाज़ में ज़र्रा बराबर फ़र्क नहीं। इस बात का तजुर्बा मुझे इससे पहले भी हो चुका था। नाहिद को मैंने अपने ऊपर गुजरे हुए वाक़यात से भी आगाह कर दिया, जिन्हें सुनकर गुस्से से उसका चेहरा सुर्ख हो गया। उसने कहा, शेख हम तुम्हारा बदला ज़रूर चुकाएंगे। नाहिद दिन रात मेरी पूरी तरह निगहदाश्त कर रही थी और आहिस्ता आहिस्ता मेरे ज़ख्म भरते जा रहे थे। वो घंटों मेरे करीब खड़ी रहती और तरह तरह से मेरी दिलजोई करने की कोशिश करती। इस दौरान मैंने उसे खुद से कुछ और करीब महसूस किया। शहजादा मुबारक शाह भी इस अरसे में स्थाना से मलका पहुंच चुके थे, क्योंकि मुजाहिदीन के जासूसों ने इत्तला दी थी कि अंग्रेज़ स्थाना पर नहीं मलका पर हमला करने का इरादा रखते हैं। शहजादे ने मलका पहुंचकर दिफाई इंतजामात शुरू कर दिए। शमा की तरफ से मलका आने वाले जितने रास्ते थे सबको नाकाबिल गुज़र बना दिया गया, ताकि अगर कोई कबीला अंग्रेज़ों का रास्ता देने पर आमादा भी हो जाए तो अंग्रेज़ी फ़ौज के लिए मलका पहुंचना आसान न रहे। पुराने दरख्त काट काट कर जा बजा रास्तों में डाल दिए गए। गिरदो नवा के गोजरों को इस काम पर लगा दिया गया था। इसके अलावा झाड़ियाँ और कांटे भी जगह जगह बिछा दिए गए थे। बहुत से रास्तों में खंदकें भी खोद दी गई थीं। नाहिद पूरी दिलचस्पी से दिलजमी से इन इंतजामात में हिस्सा ले रही थी और रोज़ मुझे तमाम हालात से आगाह भी कर रही थी। फिर एक दिन नाहिद ने मुझे बताया, जदून अंग्रेज़ों को अपने इलाके से गुजरने की इजाज़त देने पर किसी तरह राज़ी नहीं है और अब कमिश्नर ने मजबूर होकर टोपी के बजाय स्वाबी को अपना मरकज़ बना लिया है। ये इत्तलात आज ही हमें अपने आदमियों से मिली हैं, जो अंग्रेज़ी फ़ौज की नक़्ल व हरकत पर नज़र रखने के लिए मुतय्यन किए गए हैं। फिर इसके दूसरे दिन एक बहुत ख़तरनाक इत्तला मिली। अमीर बाबू खान मेरी मिजाज पुरसी करने आए तो मैंने उनसे कहा, आपकी दुआओं और अल्लाह के फ़ज़ल से अब मैं कतई ठीक हो गया हूँ। आप मुझे इजाज़त अता करें, मैं भी अपने साथी सरफरोशों के हमरा शाना बशाना काम कर सकूँ। अभी कुछ दिन और आराम कर लो, कुछ दिन बाद हम सबको एक बड़ी आजमाइश से गुजरना है। अमीर ने जवाब दिया। क्या कोई और नई इत्तला मिली? मैंने पूछा। हाँ, आज सुबह ही मालूम हुआ है। जनरल चैमरलिन को इस पूरी मुहिम का इंचार्ज बना दिया गया है। उसके इरादे ख़तरनाक हैं। उसने बिल्कुल नए अंदाज में जंगी नक्शा तरतीब दिया है और वो इंतहाई सख्त और कमीना परवर मुसलमान दुश्मन अंग्रेज़ है। वो वाइसराय के हुक्म पर एक बड़ी फ़ौज लेकर सवाबी से रवाना हो चुका है। इसका मतलब यह है अमीर कि हालात संगीन सूरत इख्तियार कर चुके हैं। मैंने फ़िक्रमंद होते हुए कहा, हाँ कतई, और अब वक्त आ गया है कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ ऐलान जिहाद कर दिया जाए। मैंने मजबूत और ठोस आवाज़ में कहा, इसके नताइज दुर्रस होंगे। फिर उस दिन नाहिद के लाख समझाने के बावजूद मैंने उस अहम इजलास में शिरकत की जिसमें ऐलान जिहाद के बारे में तय किया गया। नाहिद ने मेरे लिए बैसाखियों का इंतज़ाम कर दिया था। उस इजलास में तमाम सालारों के अलावा शहजादा मुबारक शाह और इमरान शाह भी शरीक थे। अमीर अपनी जगह से उठ खड़े हुए। उनकी पुरसकून और पुरजलाल आवाज़ सुनाई थी, अब वक्त आ गया है, हम अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ ऐलान जिहाद करें। हमारे बाकायदा ऐलान जिहाद से आम मुसलमानों और उनके कबीलों पर यह फ़र्ज़ आयद हो जाएगा कि वो इस जिहाद में हमारा साथ दें। हरचंद कि उनमें से बहुत से अंग्रेज़ों की साजिशों का शिकार हो चुके हैं और अंग्रेज़ों ने उनके कबायली, नस्ली और ख़ानदानी तासुबात को हवा दी है। अंग्रेज़ों की इंतहाई कोशिश ये थी कि कबाइल को पेशकदमी के रास्ते का क़बल अज़ वक्त इल्म न हो सके। एक दोपहर अचानक ही हमजाद मेरे पास आ गया। उस वक्त मैं अपने घोड़े पर ज़ेन कसकर अगले मोर्चों की तरफ जाने की तैयारी कर रहा था। उसने आते ही मुझे एक इत्तला दी।
जब्बार भी अब महाज जंग पर पहुंच चुका है और अंग्रेज जंग के दौरान उसकी पुरस्कार कुव्वतों से अपने पहले से सोचे हुए मंसूबे के मुताबिक काम लेने का इरादा रखते हैं। अब तक मैंने उसके हमजाद को कतई काम नहीं करने दिया, इसीलिए अंग्रेज अब उससे कुछ झुंझला भी गए हैं। लेकिन वो ये कहकर अभी तक अपनी जान बचाए हुए है कि आप अपनी पुरस्कार कुव्वतों के जरिए उसकी राह में हायल हैं, वरना वो अब तक बहुत कुछ कर चुका होता। उसने ये भी बताया कि अगर वो अपने हमजाद को दरमियान से हटा ले तो अंग्रेज़ों के लिए मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं और फिर आप मेरे ज़रिए अंग्रेज़ों को भारी नुकसान पहुंचा सकते हैं। हाँ, ये सब तो ठीक है, मगर क्या तुम्हारे इल्म में है कि तुम्हारे पीछे मुझ पर क्या गुजरी? मैंने ज़रा शिकायती अंदाज में कहा, हर चंद कि मैं जानता था कि वो मेरे बारे में पूरी तरह बाखबर होगा। मैं शर्मिंदा हूँ कि मैं बर वक्त आप तक न पहुँच सका, लेकिन मैं मजबूर था। अगर उस वक्त जब्बार के हमजाद को आज़ाद छोड़ देता तो खासा बड़ा हंगामा खड़ा हो जाता। जब्बार उस वक्त वाइसरॉय को रूबरू था और वाइसरॉय ने उससे ख्वाहिश की थी कि वो अपनी पुरस्कार कुव्वतों के जरिए मुजाहिदीन की तंजीम के सरबराह को उनके रूबरू पेश करके जाहिर करे। जाहिर है कि मैं ये किस तरह होने देता। उसके बाद हमजाद मुझसे इजाज़त लेकर फिर रुखसत हो गया। कुछ ही देर बाद नाहिद के पास मैं पहुंच चुका था। मैंने देखा कि उसके चेहरे के तासुरात मुतगय्यर हैं और उसके हाथों की मुट्ठियां भिजी हुई हैं। क्या कोई बुरी खबर है? मैंने सवाल किया। मैं खुद अपने हाथों से अपने जियाले शहीदों का इंतकाम लूंगी। मैं उस अंग्रेज भेड़ियों को कत्ल कर दूंगी। नाहिद की आवाज़ शिद्दत जज्बात से भर आने लगी। फिर बड़ी मुश्किल से मैं उससे ये मालूम कर सका कि हुआ क्या। चंद मुजाहिदीन अंग्रेज़ी फ़ौज के हाथ लग गए थे, जिनके बारे में मालूम हुआ कि खुद जनरल ने उन्हें इंतहाई बेदर्दी और सफाकी के साथ तरह तरह की अजियतें देकर मारा है। ये सुनकर मेरा भी खून खौल गया। तुम तन्हा नहीं होगी मलिका, शेख भी सफ़र में तुम्हारे साथ साथ होगा, मैंने भरपूर अज़्म के साथ कहा। लेकिन तुम्हारी टांग का जख्म अभी ताज़ा है, तुम रहने दो। नहीं, मैं भी तुम्हारे साथ ज़रूर चलूँगा। और फिर उसी रात नाहिद और मैं ऊंचे ऊंचे पहाड़ी रास्तों को अबूर करते हुए अपने घोड़ों पर तेज़ रफ्तारी से अंग्रेज़ी कैंप की तरफ बढ़ रहे थे। हमने अपनी इस खुफिया मुहिम से किसी को भी आगाह नहीं किया था, यहाँ तक कि अमीर बाबू खान को भी हमने कोई इत्तला नहीं दी थी, क्योंकि हमें यकीन था कि अमीर हमें मौत के मुंह में जाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं देंगे। हर तरफ गहरा सन्नाटा छाया हुआ था और हमारे घोड़ों की टापों के अलावा और कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। हमारी मंजिल आशियाना उकाब थी, क्योंकि हम वाकिफ़ थे कि जनरल उसी मोर्चे में है। जासूस मुजाहिदीन की इत्तला के मुताबिक जनरल का खेमा एक बड़ी सी चट्टान पर था जो चारों तरफ से खुरदरी और ठलवां थी, मगर उस पर चढ़ना कुछ ऐसा ज़्यादा दुश्वार भी नहीं था। हमने अपनी मंजिल से बहुत पहले ही अपने घोड़े एक गार में छोड़ दिए और दबे पांव पैदल अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। मैं अपनी बेसाखियाँ बहुत संभल संभल कर रख रहा था। एक तो इसलिए कि चांदनी रात होने के बावजूद रास्ता ऊंचा नीचा था और इम्कान था कि मैं अपने जिस्म का तवाज़ुन न खो बैठूं। दूसरे बेसाखियों की आवाज़ से कोई दुश्मन होशियार न हो जाए। मैं और नाहिद बहुत मोहतात अंदाज में चट्टान से करीब होते जा रहे थे। फिर हम चट्टान के पास पहुंचकर सीने के बल रेंगते हुए उस पर चढ़ने लगे। आम हालात में मैं इस खतरनाक चट्टान पर चढ़ने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, लेकिन उस वक्त तो जोश ही कुछ और था। हम दोनों की पुश्त पर बंदूकें थीं और हाथों में तेज़ और चमकीले खंजर, ताकि वक्त पड़ने पर हम पहले खंजर ही इस्तेमाल करें, इसलिए कि बंदूक का धमाका हमारे लिए ख़तरनाक भी हो सकता था, जबकि हम पूरी तरह दुश्मनों के घेरे में थे। हमने फैसला किया था कि हम इंतहाई मजबूरी की हालत में बंदूक इस्तेमाल करेंगे। मैं बड़ी एहतियात से सीने के बल रेंगता हुआ ऊपर चढ़ रहा था। हालांकि मेरी रफ्तार नाहिद से कम थी और वो मुझसे कुछ आगे निकल चुकी थी, लेकिन मैंने अपनी रफ्तार बरकरार रखी थी। मैं पत्थरों पर मजबूती से हाथ जमाता हुआ आगे बढ़ रहा था। अचानक वो पत्थर अपनी जगह से सरक गया जिस पर मैंने अपना दायां हाथ रखा हुआ था। पत्थर चट्टान से उखड़ते ही मेरे जिस्म को झटका सा लगा। मैंने बहुत कोशिश की कि अपने जिस्म के तवाज़ुन को बरकरार रखूं, लेकिन नाकाम रहा। मैंने अपनी बेसाखियाँ चट्टान के नीचे ही छोड़ दी थीं, क्योंकि उन्हें साथ लेकर चढ़ना मेरे लिए नामुमकिन था। मेरे दोनों हाथ फिसल गए और फिर मैं इंतहाई ज़ब्त के बावजूद अपने मुंह से निकलने वाली चीख को न रोक सका और मैं पत्थरों से टकराता हुआ तेज़ी से खुरदरी चट्टान से नीचे लुढ़क रहा था। मुझे अच्छी तरह याद है कि खुरदरी चट्टान में उभरे हुए किसी पत्थर से मेरा सर टकराया था और मेरा जहन तारीकियों में डूबता चला गया था। उसके बाद मैं कितनी देर गाफिल रहा मुझे याद नहीं। आँख खुलने पर मैंने खुद को मुकम्मल तारीकी में महसूस किया। कुछ देर तो मुझे कुछ भी याद ना आया कि मैं यहाँ किस तरह पहुँच गया, और फिर रफ्ता रफ्ता मेरे जहन से बेहोशी का गुबार और उसके असरात साइल हुए तो मुझे सब कुछ याद आ गया। इसके साथ ही मेरे पूरे जिस्म में जैसे दर्द की शदीद लहरें कूद गईं। मैं यकीनन सख्त जख्मी था। मेरे नीचे पथरीली ज़मीन थी। मैं कहाँ हूँ? मैंने सोचा, लेकिन मैं किसी नतीजे पर नहीं पहुँच सका। क्या मैं अंग्रेज़ों की कैद में हूँ?
मैं सोचता रहा और खुद ही अपने सवालात का जवाब देता रहा। अगर ऐसा होता तो मेरे हाथ पांव बंधे होते। वहां दूर दूर तक कोई मामूली सी आवाज़ भी सुनाई नहीं दे रही थी। मैंने अपने जिस्म को हरकत देना चाही और मेरे मुंह से कर्रा निकल गई। मैं इस काबिल नहीं था कि उठकर आसपास का जायजा ले सकता। मैं जहां कहीं भी था, बहरहाल अंग्रेज़ों की कैद में नहीं था, और ये बात मेरे लिए इत्मीनान बख्श थी। यहाँ दूर दूर तक अंधेरा और मुकम्मल सन्नाटा था। मेरे यहाँ तक पहुँचने का सिर्फ एक ही जवाब था, और वो था हमजाद की मुदाखलत। उसने बर वक्त मेरी मदद करके मुझे अंग्रेज़ों की कैद से बचा लिया होगा। इसी के साथ मुझे नाहिद का ख्याल आ गया। उसका क्या बना होगा? वो भी मेरी तरफ फरार होने में कामयाब हो गई होगी। मैं बहुत देर तक इन्हीं सवालों में उलझता रहा, लेकिन किसी नतीजे पर न पहुंच सका। मुमकिन है कि मेरे हमजाद ने उसे बचा लिया हो, या फिर वो खुद जनरल को कत्ल करके फरार होने में कामयाब हो गई हो। लेकिन ये बात करीन क़यास नहीं थी, क्योंकि मेरे वजूद ने उसकी राह में मुश्किलात खड़ी कर दी थीं। यकीनन मेरी चीख सुनकर मुहाफिज बेदार हो गए होंगे, और फिर मैं इससे ज़्यादा सोचना नहीं चाहता था, क्योंकि मैं इस तसव्वुर से भी खौफज़दा था कि खुदा न खास्ता नाहिद गिरफ्तार कर ली जाए। मैं अंधेरे और सुकूत से बेजार हो चला था। सोचते सोचते मेरा जहन थक गया था। उसी वक्त मैंने अपने करीब किसी और के वजूद को भी महसूस किया। इसके साथ ही एक तेज़ सरसराहट और फुंकार की आवाज़ सुनाई दी। मेरे कान खड़े हो गए। यकीनन मेरे करीब कोई सांप था, और सांप जहरीला भी हो सकता था। इस एहसास ने मेरे तमाम हवास बेदार कर दिए। मैंने अपने जिस्म को समेटा, और उसी वक्त मेरे बाएं बाजू में जैसे किसी ने बैक वक्त कई तेज सुइयां चुभो दी। मेरे मुंह से चीख निकल गई। क्या मुझे सांप ने डस लिया? अचानक मेरे ज़हन में सवाल गूंजा। इस एहसास के साथ ही मुझ पर एक खौफ सा तारी हो गया, और मेरा जिस्म किसी सर्दी के खाए हुए बच्चे की तरह कांपने लगा। सांप मुझे डसकर गालिबन वापस हो रहा था। मैंने बाएं बाजू की उस जगह को छुआ जहां सांप ने मुझे डसा था। उस जगह मुझे जलन और सख्त सोजिश महसूस हुई, और उसके चंद लम्हे बाद मेरा जहन बोझल होने लगा, जैसे मुझे सख्त नींद आ रही हो। मैंने बचपन में अपने बुजुर्गों से सुना था कि जब सांप का जहर अपना असर करना शुरू करता है तो गहरी नींद आने लगती है, और उस शख्स को किसी भी तरह सोने नहीं दिया जाना चाहिए जिसे सांप ने डस लिया हो, क्योंकि ये नींद उसके लिए निहायत खतरनाक साबित होती है। नींद के आलम में जहर तेजी से अपना काम करता है, और फिर मरीज की आंख कभी नहीं खुलती, और वो इसी हालत में मर जाता है। ये ख्याल आते ही मैंने अपने जहन को संभालने की कोशिश की। मैं बहरहाल बेदार रहना चाहता था, ताकि जहर मुझ पर जल्द असर न कर सके। मैं काफ़ी देर अपने खुमार आलूद जहन से जंग करता रहा, लेकिन नींद का गलबा इतना शदीद था कि मुझे अपनी पलकें उठाना गरां गुजर रहा था। इस कैफियत को महसूस करते हुए किसी हद तक खौफजदा भी था, लेकिन ज़्यादा देर तक मैं अपने हवास पर काबू न रख सका, और मेरा जहन नींद की आगोश में डूबता चला गया। दोबारा होश आने पर मैंने अपने चारों तरफ उजाला फैला हुआ देखा, लेकिन उसे मुकम्मल रोशनी फिर भी नहीं कहा जा सकता था, क्योंकि उजाला गार के दहाने से आ रहा था, और गार के अंदर पहुंचते पहुंचते धुंधलके में तब्दील हो रहा था। मैं उस वक्त एक गार में था। मुझे पहली खुशी तो ये हुई कि मैं जिंदा हूँ, और इस एहसास के साथ ही मेरा दायां हाथ फौरन अपने बाएं बाजू पर पड़ा, जहां मुझे सांप ने डसा था। अब उस जगह ना तो दुखन थी और न सोजिश। वो जगह भी अब पहले की निस्बत उभरी उभरी नहीं थी। क्या ये मेरा वहम था? मैंने सोचा, और फिर खुद ही अपने ख्यालों की तरदीद कर दी। नहीं, ये नहीं हो सकता। मैंने सांप के डसने की तकलीफ महसूस की थी, तो फिर मैं अब तक किस तरह जिंदा हूँ? मेरा जख्म किस तरह ठीक हो गया? जहर ने मुझ पर क्यों असर नहीं किया? मैं सोचता रहा, और आखिरकार इस नतीजे पर पहुंचा कि मेरे बेहोश होने के बाद हमजाद मुझ तक आया होगा, और उसने अपनी पुरस्कार कुव्वतों को बरोकार लाकर जहर के असर को ज़ाइल कर दिया होगा। इसके अलावा और कुछ मुमकिन नहीं था। मैं ये सोचकर मुतमईन हो गया कि हमजाद मेरी तरफ से गाफिल नहीं है। उसी ने मुझे अंग्रेज़ों के कैम्प में अंग्रेज़ों के हाथों कैद होने से बचाया, और फिर वही यहाँ बर वक्त पहुँच कर सांप के जहर को ज़ाइल करने का सबब बना, ताकि मेरी ज़िंदगी ख़तरे में ना पड़े। लेकिन वो मेरे पास मौजूद क्यों नहीं है? क्या वो जब्बार के हमजाद से बरसरे पैकार है? हाँ, ये मुमकिन था। वो मेरी ज़िंदगी ख़तरे में देखकर वक्ती तौर पर मेरी मदद के लिए आ गया होगा, और फिर रवाना हो गया होगा। मगर मैं यहाँ इस तरह कब तक पड़ा रह सकता हूँ? मैं ताज़ा तरीन हालात से बाखबर होना चाहता था। मुझे नाहिद की तरफ से सख्त फ़िक्र लाहक थी, मगर इसके बावजूद मैं हमजाद को तलब करने का ख़तरा लेना नहीं चाहता था। अचानक मेरे जहन में एक और ख्याल आया, और मेरा दिल उछलने लगा। मैं इस कदर बदहवास हुआ था कि यह भी याद नहीं रहा कि मैं हमजाद के बगैर कभी नाहिद के बारे में मालूम कर सकता हूँ कि वो कहाँ है और किस हाल में है। मुझे अपने तसव्वुर की क़ुव्वत को आजमाने से भला कौन रोक सकता था? मैंने फ़ौरन अपनी आंखें बंद की और नाहिद का तसव्वुर किया। दूसरे ही लम्हे मेरी आंखों के सामने नाहिद का चेहरा था, और उस चेहरे पर नज़र पड़ते ही मैं उछल पड़ा।
नाहिद के चेहरे पर सख्त तकलीफ और अजियत के आसार थे। मैंने फौरन अपने तसव्वुर का दायरा वसी किया और इसके साथ ही मेरा खून खोलने लगा। जिस दूसरे चेहरे पर मेरी नजर पड़ी थी उसने मेरे तन बदन में आग लगा दी थी। ये चेहरा जब्बार का था, जो नाहिद के चेहरे के बहुत करीब था। जब्बार के अलावा उस जगह एक अंग्रेज भी नजर आ रहा था, जिसकी हरीस और ललचाई हुई नजरें नाहिद के जिस्म का जायजा ले रही थीं। नाहिद का जिस्म एक मोटे से लकड़ी के तख्ते से बंधा हुआ था और उसके जिस्म पर चीथड़े झूल रहे थे। अचानक अंग्रेज अफसर के होंठों को हरकत हुई, जो अपनी वर्दी से कोई अफसर मालूम होता था। वो जब्बार से मुखातिब था। तुम इससे पूछा ये कौन लोग है? इसका साथी कहाँ? तुम इसका जबान समझता? अच्छी तरह पूछो, नहीं तो मारो इसको। जबान खोलो, ये अभी सब कुछ बता देगी, लेकिन इसके लिए तन्हाई जरूरी है। जब्बार की अय्यार आवाज सुनाई दी और मैं बल खाकर रह गया। मैं अच्छी तरह समझ रहा था कि जब्बार तन्हाई किस लिए चाहता है। खैर, हम चाहता, अगर तुमको ये कुछ नहीं बोला तो हम फिर आएगा और उसके बाद तुम चला जाएगा। ये कहकर अंग्रेज अफसर खेमे से बाहर निकल गया। दूसरे ही लम्हे नाहिद ने उसके मुंह पर थूक दिया। वो चीखी, जलील कुत्ते, तू एक मजबूर और बेबस औरत की बेचारगी से फायदा उठा रहा है। अगर तू इतना ही बहादुर है तो मेरे हाथ पांव खोल दे। मैं वादा करती हूं कि भागूंगी नहीं और तुझसे मुकाबला करूंगी। मेरी बुलबुल इस तरह नाराज नहीं हुआ करते। जब्बार ने अपने चेहरे को आस्तीन से साफ करते हुए कहा, तू अगर मेरी बात मान ले तो मैं तेरी जान बचाने की जिम्मेदारी कबूल करने को तैयार हूं। हालांकि मैं जानता हूं कि तेरी सजाए मौत से कम नहीं हो सकती, क्योंकि तूने जनरल को कत्ल करने की साजिश की थी और अगर ऐन वक्त पर मुहाफिज होशियार ना हो जाते तो तू अपना काम कर चुकी होती। मगर इसके बावजूद तूने उन पर खंजर से हमला करके उन्हें सख्त मजरूह कर दिया। तेरा ये जुर्म मामूली जुर्म नहीं है, ये तू भी अच्छी तरह जानती है। और ये भी शायद तुझे मालूम हो कि अगर तूने सीधी तरह मेरी बात न मानी तो मैं ज़बरदस्ती ऐसा कर सकता हूँ। लेकिन मैंने तुझे सुबह तक सोचने की मोहलत दे दी है। बोल, क्या तू राजी है? कमीने, गुलाम, अंग्रेज़ों के कुत्ते, तुझे मुझ पर ऐसी बातें करते हुए शर्म नहीं आती? मैं तुझ पर थूकना भी पसंद नहीं करती। नाहिद की आवाज़ से हिकारत टपक रही थी। अच्छा तो फिर मुझे रोक, देखूं कैसे रोकती है। जब्बार ये कहकर खेमे के दरवाजे की तरफ बढ़ गया और पर्दा गिराकर रस्सी से बांध दिया और नाहिद की तरफ बढ़ता हुआ बोला, तेरी चीखो पुकार सुनकर बचाने वाला यहाँ कोई नहीं आएगा। वो लोग समझेंगे कि मैं तुझ पर तशद्दुद करके तेरी जबान खुलवाना चाहता हूँ। अब भी मान जा, वरना। जब्बार उसके करीब पहुंचकर रुक गया। फिर मैंने जो कुछ सुना उस पर मुझे खुद यकीन नहीं आया। नाहिद कह रही थी, मुझे तुम्हारी शर्त मंजूर है, मेरे हाथ पांव खोल दो। तुम्हारी रजामंदी के बाद हाथ पांव खोलना जरूरी नहीं है। जब्बार कहते कहते रुक गया। ऐसा तो मैं सिर्फ इसलिए चाहता था कि तुम चीखो पुकार ना करो और किसी से इस वाक़े का जिक्र भी ना करो। जब्बार वाकई एक अय्यार जहन का मालिक था। वो नाहिद को आज़ाद करने का खतरा मोल लेना नहीं चाहता था। और जब्बार की बात सुनकर मेरे जहन में भी नाहिद का अदा किया हुआ जुमला वाज़ेह हो गया। वो यकीनन कैदोबंद से आज़ाद होकर फरार की राह ढूंढना चाहती थी। मुझे ये सुनकर बेइंतहा खुशी हुई कि तुमने मेरी बात मान ली। अपने नापाक वजूद को मुझसे दूर रख कुत्ते, नाहिद चीखी। अच्छा, अब मैं समझा, तू इस तरह आज़ाद होना चाहती थी, क्यों भोली चिड़िया? जब्बार शैतानों की तरह हंसा। अब मेरे लिए जब्त करना इंतहाई दुश्वार था। मैंने एकदम आंखें खोल दी और चीखा, हमजाद। उसी लम्हे हमजाद का घबराया हुआ चेहरा मुझे नजर आया। वो आते ही बोला, आपने मुझे इस वक्त तलब करके गजब कर दिया। जब्बार का हमजाद अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा। मैं कुछ भी नहीं सुनना चाहता, जो होगा देखा जाएगा। फिलहाल मैं तुम्हें जो हुक्म दे रहा हूं उसे पूरा करने के लिए फौरन रवाना हो जाओ, बकिया बातें फिर होंगी। नाहिद की इज्जत व आबरू खतरे में है, उसे बचाना अशद जरूरी है। तुम उसे अंग्रेजों की कैद से आज़ाद करके फौरन यहाँ आओ, वरना मैं तबाह हो जाऊंगा। मैं एक ही सांस में सब कुछ कह गया। मेरा हुक्म सुनते ही हमजाद गायब हो गया। उसके जाते ही मैंने फौरन आंखें बंद कर लीं ताकि ताज़ा सूरत हाल का जायजा ले सकूं। मैं तसव्वुर की ताकत फिर बरोए कार ला चुका था। मैंने हमजाद को खेमे में दाखिल होते हुए देखा और इससे पहले कि जब्बार अपने मकसद में कामयाब हो, हमजाद ने आनन फानन नाहिद के जिस्म की बंदिशें खोलना शुरू कर दी। उसने ऐसा करने से पहले जब्बार को एक तरफ धक्का दिया था। नाहिद के जिस्म की बंदिशें खुद ब खुद खुलते देखकर और अपने जिस्म को धक्का लगते महसूस करके पहले तो जब्बार हैरत सदा सा हुआ और फिर दूसरे ही लम्हे वो बुड़बुड़ाया, अच्छा तो ये बात है। वो गालिबन समझ चुका था कि ये सब करिश्मा मेरे हमजाद की नादीदा कुव्वत का है। जब्बार ने अपने हमजाद को तलब किया, जिसे मैं न देख पाया, मगर उसी वक्त मेरे हमजाद ने नाहिद को छोड़कर
ایک دم جبار پر حملہ کر دیا اور اس سے پہلے کہ وہ اپنے حمزاد کو کوئی حکم دے سکتا اس کا جسم ایک بار زور سے لہرایا اور پھر وہ تیورا کر زمین پر آ گیا۔ غالباً وہ بے ہوش ہو گیا تھا۔ ناہید کے چہرے پر سخت حیرت کے آثار تھے، اس لیے کہ یہ سب بڑا عجیب اور پراسرار تھا کہ اس کے جسم کے گرد لپٹی ہوئی مضبوط رسیاں خود بخود کھلنے لگی تھیں اور پھر اس کے دیکھتے ہی دیکھتے جبار بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ ناہید کو مضبوط رسیاں کھولنے میں کچھ دقت پیش آ رہی تھی، اس لیے میرا حمزاد آگے بڑھا اور چند ہی لمحوں میں اسے قطعی آزاد کر دیا۔ کپڑے پہن لو، حمزاد نے سرگوشی کی، اور جلد سے جلد یہاں سے فرار ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ شیخ تم؟ ناہید کی خوشی سے تھر تھراتی ہوئی آواز سنائی تھی۔ حمزاد کی آواز اسے قطعی میری آواز معلوم ہوئی تھی، کیونکہ میری اور حمزاد کی آواز میں قطعی کوئی فرق نہیں تھا۔ ناہید حیرت سے چاروں طرف دیکھنے لگی۔ خیمہ خالی تھا۔ اس کے لیے یہ بات سخت حیرت انگیز تھی کہ میں اسے نظر کیوں نہیں آ رہا، اسی لیے اس نے پوچھا، لیکن تم نظر کیوں نہیں آ رہے ہو شیخ؟ یہ تمام باتیں آئندہ کے لیے اٹھا رکھو، فی الحال جو میں کہہ رہا ہوں اس پر عمل کرو، تمہیں بعد میں سب کچھ بتا دیا جائے گا، حمزاد نے نرمی سے کہا۔ ناہید نے کچھ دیر توقف کیا اور پھر آنکھیں بند کر لیں۔ حمزاد نے اپنا دایاں ہاتھ آگے بڑھایا۔ اب اس کی گرفت ناہید کی کن پٹیوں پر تھی۔ ناہید کا جسم اچانک ڈھیلا ہوا اور اس سے پہلے کہ وہ فرش پر گر جائے، حمزاد نے اسے اپنے بازوؤں میں اٹھا لیا۔ مجھے اس وقت حمزاد پر رشک آیا، کاش اس کی جگہ میں ہوتا۔ حمزاد نے خیمے کا رخ نہیں کیا، وہ خیمے کی دوسری طرف گیا۔ دوسرے ہی لمحے خیمے میں شگاف نظر آنے لگا۔ اس شگاف سے حمزاد ناہید کا جسم اٹھائے گزر گیا، لیکن ابھی وہ کچھ دور ہی گیا ہوگا کہ اچانک ایک شور بلند ہوا۔ کسی نے ناہید کے جسم کو فضا میں بلند ہوتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ خیمے کے ارد گرد متعین تمام محافظ پتھر کے بت بنے اس حیرت انگیز نظارے کو دیکھ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے جنرل پر حملہ کرنے والی لڑکی کا جسم خود بخود فضا میں بلند ہوتا جا رہا تھا۔ ان میں سے کسی کو ہوش آ گیا، وہ شاید کوئی انگریز افسر تھا جو چیخ رہا تھا، وہ فرار ہونا مانگتا، فائر! اس انگریز کی آواز کے ساتھ ہی جیسے سارا طلسم ٹوٹ گیا۔ بیک وقت کئی دھماکے ہوئے، لیکن اس وقت تک ناہید کا جسم بندوق کی گولیوں کی زد سے کافی دور نکل چکا تھا، اور پھر ان لوگوں کے دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک پہاڑی کے پیچھے غائب ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے آنکھیں کھول دیں اور میرے تصور کا سلسلہ منقطع ہو گیا، کیونکہ میں واقف تھا کہ اب چند ہی لمحوں میں حمزاد ناہید کو لے کر میرے پاس پہنچ جائے گا۔ میری توقع کے مطابق حمزاد جلد ہی اس غار تک پہنچ گیا جہاں میں موجود تھا۔ اس نے آتے ہی ناہید کے بے ہوش جسم کو فرش پر احتیاط سے دراز کر دیا۔ اس کے اس کام سے فارغ ہوتے ہی میں نے اسے مخاطب کیا، ہاں اب تم بتاؤ کیا کہنا چاہتے تھے؟ میں نے تمہیں بے وقت طلب کیا تھا، مجھے بتاؤ کہ جبار اپنے حمزاد سے کیا کام لینا چاہتا تھا جو تم اس کی راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے تھے؟ انگریز حکام نے جبار کی پرسار قوتوں سے مایوس ہو کر اسے کوئی بہت بڑا کام سپرد نہیں کیا تھا، حالانکہ وہ غلط سمجھ رہے تھے۔ اگر جبار کا حمزاد اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتا تو یہ انگریزوں کی بہت بڑی فتح ہوتی۔ انگریز حکام نے جبار کے سپورٹ یہ کام کیا تھا کہ وہ اپنی پرسار قوتوں سے کام لے کر مجاہدین کے دل پھیرتے۔ دراصل جبار شیخی میں آ کر انہیں سب کچھ بتا چکا تھا کہ وہ اپنی پرسار قوتوں کے ذریعے کیا کیا کام کر سکتا تھا۔ انہیں اس نے یہ بھی بتا دیا تھا کہ حمزاد سے کام لے کر وہ اس بات پر بھی قادر ہو سکتا ہے کہ مجاہدین کی مدد کرنے والے قبیلوں اور ان کی خواتین کے بجائے ان کو انگریزوں کا ہمنوا بنا دے۔ جبار نے اسی غرض سے اپنے حمزاد کو روانہ کیا تھا اور میں راستے میں اس سے الجھ پڑا تھا۔ اس کے کچھ دیر بعد ہی آپ نے مجھے طلب کر لیا تھا اور اس کا راستہ صاف ہو گیا۔ حمزاد نے مجھے پوری تفصیل سے آگاہ کر دیا۔ ہاں یہ واقعی بہت خطرناک بات ہے، میں نے حمزاد کی تائید کی، پھر کچھ سوچتے ہوئے بولا، لیکن جہاں تک میرا خیال ہے تمہارے وہاں ہٹنے کے باوجود بھی جبار کا حمزاد اپنے مقصد میں پوری طرح کامیاب نہ ہو سکا ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی تھوڑی دیر بعد ہی جبار نے اپنے حمزاد کو دوبارہ اپنے پاس طلب کر لیا تھا اور پھر اسے حکم دینے سے پہلے ہی تمہارے ہاتھوں سے بے ہوش ہو گیا تھا۔ ایسی صورت میں جبار کا حمزاد اس وقت سے اب تک اس کے پاس ہوگا۔ کیوں؟ میں نے سوالیہ نظروں سے حمزاد کی طرف دیکھا۔ آپ کا خیال درست ہے، جبار کا حمزاد ابھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکا، لیکن ہوش آتے ہی جبار اسے پھر اسی مقصد کے حصول کے لیے روانہ کر سکتا ہے۔ حمزاد نے جواب دیا، اس سے پہلے کہ وہ ہوش میں آئے تم مجھ سے رخصت ہو جاؤ۔ میں چاہتا ہوں کہ تم مجھے اور ناہید کو فوراً ملکہ پہنچا دو تاکہ ہم حفاظت کے ساتھ آئندہ کے لیے کوئی منصوبہ بنا سکیں۔ ٹھیک ہے، میں آپ دونوں کو ملکہ پہنچا دیتا ہوں۔ ممکن ہے مجھے بہت جلد پھر آپ سے رخصت ہونا پڑے، تو پھر ناہید کو ابھی ہوش میں لانے کی بھی ضرورت نہیں۔ کیا خیال ہے تمہارا؟ سفر طویل ہے اور وقت کم، اس لیے بہتر ہے کہ آپ کو بھی بے ہوش کر دیا جائے، اس لیے کہ آپ اتنی تیز رفتاری برداشت نہیں کر سکتے۔ حمزاد نے مشورہ دیا۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا اور آنکھیں بند کر کے ناہید کے برابر لیٹ گیا۔
दूसरे ही लम्हे मुझे अपनी कनपटियों पर दबाव महसूस हुआ और मेरा जहन बोझल होते होते बिल्कुल गाफिल हो गया। होश आने पर मैंने खुद को और नाहिद को अमीर बाबू खान के मकान पर पाया। उस वक्त मकान खाली था। मेरे कहने पर हमजाद नाहिद को भी होश में ले आया। नाहिद होश में आते ही आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखने लगी। उसे गालिबन अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि वो बखैरियत तमाम मलका पहुंच चुकी है, क्योंकि यह मकान बहरहाल वो पहचानती थी और उसके दरो दीवार से आशना थी। फिर उसकी नज़र मुझ पर पड़ी और उसके मुंह से हल्की सी चीख निकल गई, शेख तुम सख्त मजरूह हो, तुम्हारे माथे पर गहरा जख्म है। और उसके जुमले के साथ ही मुझे अपनी हालत का एहसास हुआ। मुझे अपनी बेसाखियों का ख्याल आया जो वहीं रह गई थीं जहां मैं जख्मी हुआ था। मेरी पहली ज़रूरत बहरहाल बेसाखियाँ थीं। यही सोचकर मैंने हमजाद से कहा, मेरी बेसाखियाँ ले आओ। हमजाद मेरा हुक्म सुनकर रुखसत हो गया और नाहिद समझी कि मैंने उसे मुखातिब किया है। वो उठकर जाने लगी तो मैंने पूछा, तुम कहाँ जा रही हो? तुम्हारी बेसाखियाँ देख रही हूँ। कहाँ रखी थीं? नाहिद ने कहा, मैंने तुमसे बेसाखियाँ लाने के लिए नहीं कहा। वो एक और ही नादीदा क़ुव्वत है जिसे मैंने हुक्म दिया है, और वही नादीदा क़ुव्वत तुम्हें अंग्रेज़ों के कब्ज़े से लाई है। अभी मेरा फ़िक्रा ख़त्म न होने पाया था कि कदमों की आहट सुनाई थी। मैंने दरवाजे की तरफ मुड़कर देखा तो अमीर बाबू खान खड़े हम दोनों को हैरत से देख रहे थे। फिर इससे पहले कि मैं या नाहिद कुछ कहते, वो कहने लगे, तुम दोनों ने वो कारनामा अंजाम दिया है जिसकी तहसीन के लिए हमारे पास अल्फाज नहीं, लेकिन हमें हैरत है कि तुम दोनों मौत के शिकंजे से किस तरह निकल आए। हमें तमाम इत्तलात मिल चुकी हैं, लेकिन इसके साथ साथ मुझे तुम दोनों से एक शिकायत भी है। तुमने मुझे इस सिलसिले से लाइल्म रखा। हम मजबूर थे ए अमीर। अगर हम आपसे अपने इरादे का इज़हार करते तो यकीनन आप हमें मौत के मुंह में छलांग लगाने की इजाज़त न देते। और मेरा जुमला अधूरा रह गया। अमीर बाबू खान बात काट कर बोले, शायद उन्होंने अब पहली मर्तबा मेरी हालत पर गौर किया था। तुम तो शदीद ज़ख्मी भी मालूम होते हो। बातें फिर होती रहेंगी, पहले तुम्हारी मरहम पट्टी ज़रूरी है। ये कहकर वो दूसरे कमरे में चले गए और चंद लम्हों बाद वो एक बॉक्स लेकर कमरे में दाखिल हुए। कुछ देर बाद ही अमीर बाबू खान हमें आराम करने का मशवरा देकर रुखसत हो गए। मैं तकिए के सहारे दीवार के साथ टेक लगाए नीम दराज था और मेरे बराबर ही नाहिद बैठी हुई थी। मुझे और नाहिद को इस हादसे के बाद पहली बार तन्हाई का मौका मिला था। नाहिद के दरियाफ़्त करने पर मैंने उसे सिर्फ इतना बताया कि मैं चट्टान से फिसलने के बाद अपनी पुरस्कार क़ुव्वतों के ज़रिए वहाँ से फ़रार होने में कामयाब हो गया था। नाहिद ने मुझे अपने ऊपर गुजरे हुए वाक़यात बताते हुए कहा, मैं गालिबन कुछ ज़्यादा ही पुरजोश हो गई थी। मुझे ये भी याद न रहा कि तुम भी मेरे साथ हो और अपनी माजूरी के सबब मेरी तेज़ रफ्तारी का साथ नहीं दे सकते। जिस वक्त तुम्हारी चीख बुलंद हुई, ऐन उसी वक्त जनरल के खेमे में पहुंचकर उस पर हमला करने के लिए तैयार थी। वो मेरे सामने महवे ख्वाब था, लेकिन तुम्हारी चीख ने उसे बेदार कर दिया और मैं भी कुछ घबरा गई। लेकिन मैंने उसे बिस्तर से उठने की मोहलत नहीं दी, उस पर हमला कर दिया। लेकिन मेरा वार उचटता हुआ पड़ा। मेरा खंजर उसके सीने में उतरने के बजाय उसके पहलू को ज़ख्मी करता हुआ दाएं बाजू में पेवस्त हो गया। उस वक्त तक वो होशियार हो चुका था। तुम्हारी चीख के बाद दूसरी चीख उसकी थी जिसने मुहाफिजों को चौकन्ना कर दिया, और फिर चंद लम्हों बाद ही मुझे फरार होने से पहले चारों तरफ से घेर कर गिरफ्तार कर लिया गया। फिर जो कुछ हुआ उससे तुम वाकिफ़ हो, लेकिन मुझे तुम्हारे ज़ख्मी होने का बहुत अफसोस है। अपनी बात ख़त्म करते हुए नाहिद मेरे कुछ और करीब आ गई और उस वक्त मुझे अपने जिस्म में बिजलियाँ सी कूदती हुई महसूस हुई। मेरे वजूद में सोया हुआ शैतान जागने लगा। जिस शेख करामत को मैंने थपकियाँ देकर सुला दिया था, अब वो बेदार हो रहा था। मैंने खुद फरामोशी किसी कैफियत में उसके नर्म व मुलायम हाथ को अपने हाथ में ले लिया और फिर उसका हाथ मेरे होठों तक पहुंच गया। मेरी आंखें बंद थीं। शेख, मेरी समाज से नाहिद की खुशीली आवाज़ टकराई और इसी के साथ उसने अपना हाथ एक झटके से खींच लिया। मैंने आंखें खोल दी। मैंने देखा कि उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। तुम हद से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो, उसने बमुश्किल अपने गुस्से को जब्त करते हुए कहा। लेकिन मैंने उसकी खफगी को नज़रअंदाज करते हुए दोबारा उसका हाथ पकड़ लिया। मुझे समझने की कोशिश करो नाहिद, मैं तुम्हें चाहता हूँ, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैंने जज्बात से कांपती हुई आवाज़ में कहा। बकवास मत करो, उसने अपना हाथ छुड़ाया और एकदम खड़ी हो गई। तुम मेरे मोहसिन ज़रूर हो, लेकिन मैं तुम्हें इसकी इजाज़त कभी नहीं दूंगी कि तुम मुझे मेरे मकसद से भटका दो। इससे हमारे मकसद में क्या फ़र्क पड़ा है? हम दोनों बहरहाल तंजीम के लिए काम करते रहेंगे। मैंने दलील पेश की। मेरी ज़िंदगी का अव्वल और आखिर मकसद सिर्फ़ और सिर्फ तंजीम के लिए काम करना है और कुछ नहीं, समझ गए? अगर मुझे यही सब कुछ करना होता तो मैं ये कभी ज़िंदगी कबूल ना करती। ये मेरे लिए बहुत आसान था, लेकिन मेरी आंखें अभी वो मंजर नहीं भूली जब अंग्रेज़ दरिंदों ने मेरा बसा बसाया घर उजाड़ दिया था। नाहिद की आवाज़ में जोश के अलावा सख्ती भी थी।
लेकिन मुझ पर तो कुछ और ही नशा सवार था, इसलिए उसकी बातें मुझे मुतासिर न कर सकीं। मैंने लापरवाही से कहा, एक तुम्हारे ही साथ सब कुछ नहीं हुआ, न जाने कितने घराने ऐसे हैं जो तबाह व बर्बाद हो गए, लेकिन वक्त एक ऐसा मरहम है जो रफ्ता रफ्ता हर जख्म को भर देता है। तुम्हें बहरहाल अपने मुस्तकबिल के बारे में कोई फैसला करना है। तुम जवान हो और तुम्हारी जवानी के भी कुछ तकाजे हैं जिन्हें बहरहाल पूरा होना चाहिए। मुझे तुम्हारी बातों से नफरत महसूस हो रही है। अगर तुम मेरे मुंह से न होते तो मैं तुम्हारी गुस्ताख जबान खींच लेती। तुम में और उस परिंदे में आखिर फ़र्क ही क्या है जो मेरी मजबूरी से फ़ायदा उठाकर मुझे अपनी हवेस का शिकार बनाना चाहता था? बोलो, जवाब दो। तुम इस कदर गिर सकते हो, ये तो मैंने सोचा भी नहीं था। नाहीद, मैं चीखा। अब मुझे भी उस पर गुस्सा आ गया था। अगर मैं चाहता तो कब का अपने मकसद में कामयाब हो सकता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि मेरे दिल में तुम्हारी मोहब्बत है। मोहब्बत? नाहिद ने हिकारत से कहा। अगर इसी को तुम मोहब्बत कहते हो तो मैं इस पर 100 बार लानत भेजती हूँ। और ये कहकर वो गुस्से के आलम में कमरे से निकल गई। मैंने उसे आवाज़ें दी, लेकिन वो न लौटी। अब मैं मकान में अकेला था। नाहिद ने मेरी सख्त तौहीन की थी। उसने मेरी मोहब्बत को हिकारत से ठुकरा दिया था। मैं अपने अंदर पैदा होने वाली इस नई तब्दीली के बारे में सोचने लगा। मुझ में इतनी हिम्मत अचानक किस तरह पैदा हो गई कि मैंने उससे इज़हार इश्क कर दिया। काफ़ी देर गौर व फिक्र करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि जब मैंने नाहिद को कैद में देखा था, उसी वक्त से मेरे अंदर सोया हुआ शेख करामत जाग उठा था और जिल्लुर रहमान सो गया था। वो जिल्लुर रहमान जो तंजीम के मुजाहिदीन का सरगर्म रुकन था और कभी ख्वाब में भी नाहिद के साथ इस कदर बेबाकी से गुफ्तगू करने के बारे में सोच नहीं सकता था। लेकिन अब तो ये हो चुका था। नाहिद के गुरूर ने मुझे माजी की तरफ लौटा दिया था, वरना मुमकिन था कि मैं कभी वो फैसला ना कर पाता जिसने मेरी जिंदगी को एक नई ही डगर पर डाल दिया था। उसे मेरी ख्वाहिशात का एहतराम करना ही पड़ेगा। मैं बुड़बुड़ाया और बेचैनी से दिन गुजरने का इंतजार करने लगा। दिन भर लोग मेरी खैरियत दरियाफ्त करने आते जाते रहे, लेकिन नाहिद ना आई। हत्ता कि रात हो गई। अमीर बाबू खान के साथ रात गए वो लौटी और खामोशी से मेरे बराबर बिछे हुए बिस्तर को कुछ और दूर खिसका कर मुझसे बगैर बात किए दूसरी तरफ करवट लेकर लेट गई। अमीर बाबू खान ने इशा की नमाज पढ़ी और बिस्तर पर दराज होने से पहले मेरी खैरियत दरियाफ्त की। इससे पहले वो कमरे में एक रखी हुई लालटेन की लौ मद्धम कर चुके थे। कुछ ही देर बाद मैंने जब ये महसूस किया कि अमीर बाबू खान और नाहिद दोनों ही सो गए हैं, तो मैंने हमजाद को तलब किया। आपने क्या गज़ब किया? मुझे इस वक्त तलब? कुछ नहीं, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। मैं अब इन बातों से तंग आ गया हूँ। मैं खुद को बिल्कुल बेदस्तोपा महसूस करता हूँ। मुझे कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, मैंने झुंझुलाई हुई आवाज़ में कहा। आप सुन तो लीजिए, इस तरह तमाम बाजी ही पलट जाएगी, हमजाद ने फिर कहना चाहा। अब मुझे इस बाजी से कोई दिलचस्पी नहीं। मैं तुम्हें जो हुक्म दूँ वो करते रहो, बस इससे ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। जो आपका हुक्म। ये कहकर हमजाद ने सर झुका लिया। नाहिद को बेहोश कर दो, सुबह तक इसकी आंख नहीं खुलनी चाहिए, मैंने हमजाद को हुक्म दिया। मेरे हुक्म की तामील करने के लिए हमजाद मेरे बराबर वाले बिस्तर पर सोई हुई नाहिद की तरफ बढ़ा। फिर मुझे उसका साया नाहिद के चेहरे के करीब लहराता हुआ नजर आया। दूसरे लम्हे वो मेरी तरफ पलट कर बोला, ये अब सुबह तक होश में नहीं आएगी। ठीक है, अब तुम जा सकते हो, मैंने हमजाद को रुख्सत कर दिया। जो फैसला मैंने आज दिन में किया था, ये वक्त उसके पूरे होने का था। मैं पारा के सिलसिले में एक बार चोट खा चुका था और दोबारा किसी कीमत पर इसके लिए तैयार ना था कि मैं तड़पता रह जाऊं। अचानक मेरी समाज से धमाकों की आवाज़ें टकराईं और उसी वक्त कोई भागता हुआ मकान में दाखिल हुआ। मैं समझ भी ना पाया था कि अमीर बाबू खान हड़बड़ाकर उठ बैठे। उन्होंने जागते ही लालटेन की लौ तेज़ कर दी। मेरे खाली बिस्तर पर नज़र पड़ते ही वो चौंके और उसी वक्त उनकी नज़रें मुझसे टकराईं। वो एक लम्हे के लिए जैसे सकते में आ गए। इतनी देर में मैंने खुद को संभाल लिया। इसी अरसे में बाहर से आने वाला शख्स अमीर बाबू खान तक पहुंच चुका था। उसने आते ही कहा कि अंग्रेज़ों ने हम पर हमला कर दिया है। अमीर बाबू खान उसकी तरफ मुतवज्जे हुए। आने वाला कायम खान था। अमीर बाबू खान घर का दरवाज़ा खुला रखने के कायल थे ताकि किसी भी वक्त उनसे रब्ता कायम करने में किसी को दिक्कत ना हो। इसलिए कायम खान को वहाँ पहुँचने में कोई दिक्कत पेश ना आई थी। मौके की नज़ाकत को महसूस करते हुए मैं इससे पूरा फ़ायदा उठाना चाहता था। मुझे मालूम नहीं कि अमीर बाबू खान ने कायम खान से क्या कहा, क्योंकि इस अरसे में बैसाखियाँ संभाल कर मैं कमरे की पिछली खिड़की उबूर करके मकान के पिछवाड़े कूद चुका था। ये वक्त सोचने से ज़्यादा कुछ करने का था। मैं वाकिफ़ था कि जिस हालत में अमीर बाबू खान ने मुझे देखा है, वो मेरे लिए बहुत सी मुसीबतें खड़ी कर सकती है।
یقیناً میرے اتنے بڑے قصور کو نہ تو نظر انداز کیا جا سکتا تھا اور نہ ہی مجھے معاف کیا جا سکتا تھا، اس لیے ضروری تھا کہ میں وہاں سے فرار ہو جاؤں۔ اس کے علاوہ میری بچت کی اور کوئی صورت نہیں تھی۔ میں جب کھڑکی سے کود کر گلی میں پہنچا تھا تو اسی وقت میں نے امیر بابو کی کڑکتی ہوئی آواز سنی، ارے پکڑ لو، وہ فرار ہو رہا ہے۔ انہوں نے یہ فقرہ غالباً قائم خان سے کہا تھا۔ میں تیزی سے بیساکھیاں ٹیکتا ہوا اپنی پوری قوت جمع کر کے ایک طرف بھاگا جا رہا تھا۔ مجھے اپنی منزل معلوم تھی، کیونکہ اس علاقے میں کافی دن رہنے کے سبب میں یہاں کے ایک ایک مقام اور راستوں سے آگاہ ہو چکا تھا۔ حالات بس اچانک ہی کچھ سے کچھ ہو چکے تھے۔ اس حالت میں حمزاد کو بھی میں اپنی مدد کے لیے طلب نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے بھاگتے بھاگتے اپنے پیچھے دوڑتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنی۔ میرا تعاقب کیا جا رہا تھا۔ میں نے اپنی رفتار اور تیز کر دی۔ دھماکے اب بھی پے در پہ سنائی دے رہے تھے۔ میرے پیچھے آنے والے مجھ سے لمحہ لمحہ قریب ہوتے جا رہے تھے، کیونکہ ان کے قدموں کی آوازیں اب مجھے بہت واضح طور پر سنائی دے رہی تھیں۔ غالباً وہ اندازہ لگا چکے تھے کہ میں کس طرف گیا ہوں۔ میری منزل ایک قریبی پہاڑی کا چشمہ تھا، تاکہ میں فوراً اس میں کود کر خود کو باہر آنے والی مصیبتوں سے محفوظ کر لوں، کیونکہ پاک ہونے کی صورت میں فوراً میں حمزاد کو طلب کر سکتا تھا، اور حمزاد کے آنے کے بعد مجھے کوئی فکر نہیں تھی۔ وہ مجھے یہاں سے نکال کر لے جاتا۔ مجھے اب نہ تو تنظیم مجاہدین سے کوئی دلچسپی رہی تھی اور نہ اس ماحول سے۔ میں یہاں سے نکلنا چاہتا تھا۔ اس بات کا فیصلہ میں دن ہی میں کر چکا تھا، مگر اس وقت میرے ذہن میں یہ بات نہیں رہی تھی کہ ایسی صورت بھی پیش آ سکتی ہے کہ مجھے مجبوراً فرار ہونا پڑے، ورنہ میں نے سوچا تھا کہ چشمے پر جا کر غسل کروں گا اور پھر حمزاد کو طلب کر کے رات ہی رات میں یہاں سے نکل جاؤں گا۔ لیکن موجودہ صورتحال سے میں گھبرا گیا تھا۔ اگر اس حالت میں مجھے ان لوگوں نے پکڑ لیا تو میرے لیے یہ خطرناک ہوگا۔ میں نے جو کچھ کیا ہے اس میں ناہید کی مرضی شامل نہیں۔ میری یہ بات ان لوگوں سے چھپی ہوئی بہرحال نہیں رہ سکتی تھی۔ پہاڑی چشمہ مجھ سے اب بمشکل 4-5 فرلانگ دور رہ گیا تھا۔ مجھے قائم خان کی آواز سنائی تھی، ذل الرحمان رک جاؤ، ورنہ میرے ہاتھ میں بندوق ہے۔ میں تمہیں امیر کے حکم سے گولی بھی مار سکتا ہوں۔ لیکن اس کی دھمکی کارگر ثابت نہ ہوئی۔ جتنی دیر میں اس نے یہ فقرہ ادا کیا، اتنی دیر میں میں پہاڑی چشمے سے کچھ اور قریب ہو گیا۔ قائم خان غالباً میری معذوری دیکھ کر مطمئن تھا کہ میں فرار ہونے میں کامیاب نہ ہو سکوں گا اور وہ مجھے پکڑ لے گا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ اگر میں چشمے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا تو قائم خان کے فرشتے بھی قیامت تک مجھے پکڑ نہیں سکتے۔ اس لیے قائم خان بڑے اطمینان سے میرے پیچھے دوڑا چلا رہا تھا۔ حالانکہ اگر وہ کچھ اور تیز دوڑتا تو مجھے پکڑ سکتا تھا، کیونکہ میں بہرحال بیساکھیوں کے سہارے بھاگ رہا تھا اور اسے ایسی کوئی پریشانی یا دقت درپیش نہیں تھی۔ میں تم پر گولی چلا رہا ہوں، اب بھی رک جاؤ، قائم خان چیخا۔ لیکن اس کا فقرہ مکمل ہونے سے پہلے ہی میں چشمے میں کود گیا تھا۔ میں نے ایک ڈبکی لگائی۔ قائم خان چشمے کے کنارے تک پہنچ چکا تھا۔ میرا سارا جسم بھی گیا تھا۔ میں نے پانی سے اپنا سر باہر نکالا اور فوراً حمزاد کو طلب کیا اور اسے حکم دیا، سب سے پہلے اس شخص کے ہاتھ سے بندوق چھین لو، اس کے بعد فوراً مجھے یہاں سے نکال کر کسی محفوظ مقام پر پہنچا دو۔ میرا حکم پاتے ہی حمزاد قائم خان کی طرف لپکا۔ اس نے قائم خان کے ہاتھ سے بندوق چھین لی تھی۔ قائم خان کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکلی۔ اس نے دیکھا کہ اس کی بندوق خود بخود فضا میں بلند ہوتی ہوئی چشمے کی طرف جا رہی ہے۔ میرے کپڑے گیلے ہیں اور قائم خان کا لباس میرے جسم پر صحیح آئے گا، میں نے حمزاد سے کہا۔ حمزاد کے لیے صرف اتنا اشارہ کافی تھا۔ اس سے پہلے کہ کوئی اور عجیب منظر دیکھ کر قائم خان چیختا ہوا بستی کی طرف بھاگ جاتا، حمزاد نے اسے بے ہوش کر دیا۔ میں اس کے بے ہوش ہوتے ہی چشمے کے ٹھنڈے پانی سے باہر آ گیا۔ پھر میں نے اپنے گیلے کپڑے اتارے اور قائم خان کے کپڑے اس کے جسم سے اتار کر خود پہننے میں دیر نہیں کی۔ کہاں چلوں؟ حمزاد نے دریافت کیا۔ کہیں بھی، میں نے جواب دیا، جہاں کم از کم ایک رات آرام سے گزار سکوں۔ یہ فیصلہ میں صبح کروں گا کہ میں کس شہر میں رہنا پسند کروں گا۔ فی الحال تو رات بسر کرنے کے لیے اس پہاڑی علاقے کا کوئی غار مناسب ہو سکتا ہے۔ صبح آپ جہاں کہیں گے میں آپ کو پہنچا دوں گا، حمزاد نے مشورہ دیا۔ ہاں، تم جو مناسب خیال کرو ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، میں نے کہا اور بیساکھیاں سنبھال لیں۔ چند دموں بعد ہی میں اونچی نیچی پہاڑیوں اور دروں کے درمیان سے فضا میں تیرتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ دھماکے اب بھی زور و شور سے جاری تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ مجاہدین اور انگریز فوج میں باقاعدہ ٹھن گئی ہے۔ حمزاد مجھے لیے ہوئے آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ رفتہ رفتہ دھماکوں کی آوازیں مدھم ہوتی گئیں۔ اب دھماکے کافی فاصلے سے سنائی دے رہے تھے۔ ایک اونچی سی پہاڑی کے قریب سے گزر کر حمزاد کی رفتار کچھ کم ہوئی۔ اب وہ آہستہ آہستہ نیچے آ رہا تھا۔ چاند کی دودھیا روشنی چٹانوں اور پہاڑیوں پر مچل رہی تھی۔ اس نے مجھے ایک ہموار چٹان کی سطح پر اتار دیا۔ اس چٹان کے بائیں طرف کچھ فاصلے پر مجھے ایک کشادہ غار کا دہانہ نظر آ رہا تھا۔ یہ کون سا علاقہ ہے؟
میں نے حمزات سے سوال کیا۔ آپ آزاد علاقے سے نکل کر انگریزی حکومت کی حدود میں داخل ہو چکے ہیں، لیکن یہ جگہ موجودہ مقام جنگ سے کافی دور ہے اور محفوظ بھی، حمزات نے بتایا۔ میں چٹان سے اتر کر غار کے دہانے کی طرف بڑھتے بڑھتے رکا۔ حمزات سے کہنے لگا، کہیں اس غار میں کوئی زہریلا سانپ یا کوئی اور درندہ نہ ہو۔ پہلے بھی میں ایک تلخ تجربے سے گزر چکا ہوں۔ آپ مطمئن رہیں، میرا علم مجھے بتاتا ہے کہ اس غار میں ایسا کوئی جانور نہیں۔ دراصل میں آپ کو یہاں لے کر اسی لیے آیا ہوں کہ آپ کو اس غار میں کوئی پریشانی پیش نہ آئے۔ دراصل یہ غار ایک طرح شکاریوں کی قیام گاہ ہے۔ یہاں اندر آپ کو پیال بھی بچھی ہوئی مل جائے گی، کیونکہ اس علاقے میں جب بھی آس پاس کے شکاری شکار کھیلنے آتے ہیں تو اسی غار کو اپنی عارضی قیام گاہ کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ حمزات نے غار کے متعلق سب کچھ بتا دیا۔ ہاں، اب بتاؤ، آج تم دوپہر کے بعد کہاں مصروف تھے؟ جب آپ نے مجھے طلب کیا تھا اس وقت میں جبار کے حمزات سے الجھا ہوا تھا۔ دراصل جبار نے شیخی میں آ کر انگریزوں کو حمزات کے متعلق سب کچھ بتا دیا تھا کہ وہ اس سے کیا کیا کام لے سکتا ہے۔ یہ تو میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں۔ آج دن میں انگریز حکام نے جبار کو پھر مجبور کیا تھا کہ وہ اس کام کو پورا کر دے جو اس کے سپرد کیا گیا ہے، یعنی خواتین کو اپنی پرسرار قوتوں کے ذریعے انگریزوں کا ہم نوا بنا دے، اور انگریز اپنے مقصد کو حاصل کرنے میں کامیاب بھی ہو چکے ہیں۔ بہت سی خواتین انگریزوں کی ہم نوا بن چکی ہیں، جس کے نتیجے میں آج رات انگریزی فوج نے حملہ کر دیا ہے۔ اب ہوگا یہ کہ قبائل مجاہدین کا ساتھ نہیں دے سکیں گے۔ حمزات نے مجھے پوری تفصیل سے آگاہ کر دیا۔ خیر، اب جو بھی ہو، مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں، مجھے تو صرف جبار سے دلچسپی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک میں اس سے اپنا انتقام نہ لے لوں مجھے اس علاقے میں رہنا چاہیے۔ میں اسے سسکا سسکا کر مارنا چاہتا ہوں۔ اب میں اسے زیادہ رعایت نہیں دینا چاہتا۔ پہلے میں نے سوچا تھا کہ میں یہاں سے فرار ہو کر کسی اور شہر میں پناہ لے لوں گا، مگر اب میرا خیال ہے کہ میں لگے ہاتھوں یہ قصہ بھی ختم کرتا چلوں، کیونکہ جب تک وہ زندہ رہے گا مستقل میرے لیے خطرہ بنا رہے گا۔ آپ ٹھیک سوچ رہے ہیں، میں نے تو آپ سے پہلے بھی کہا تھا، کئی موقع بھی ایسے آئے تھے کہ اسے آسانی سے ختم کیا جا سکتا تھا، لیکن آپ نے خود یہ موقع کھو دیے۔ حمزات نے میری تائید کی۔ اب کوئی ایسا موقع نظر انداز نہیں کیا جائے گا، میں نے فیصلہ کن لہجے میں جواب دیا۔ بہت دن بعد بے فکری کی نیند آئی تھی۔ اگر حمزات مجھے بیدار نہ کرتا تو میں نہ جانے کتنی دیر سوتا رہتا۔ وقتی طور پر کچھ جھنجھلاہٹ سوار ہوتی، مگر یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ حمزات نے بے سبب نہیں جگایا ہوگا۔ میں سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ ایک اور خطرہ آپ کی طرف بڑھ رہا ہے، حمزات نے میری سوالیہ نظروں کے جواب میں کہا۔ اس خطرے سے قبل از وقت آگاہ کرنا میرا فرض ہے، میں نے اسی لیے آپ کو بیدار کیا ہے۔ پھر حمزات نے مجھے اس خطرے کی تفصیل سے آگاہ کیا تو کچھ دیر کے لیے میں بھی متفکر ہو گیا۔ اس خطرے کا سدباب ضروری تھا۔ میرے فرار ہونے کے بعد ناہید کو ہوش میں لانے کی بہت کوششیں کی گئیں، لیکن وہ رات کو ہوش میں نہ آ سکی، اور آتی بھی کیسے جبکہ حمزات نے اسے صبح تک کے لیے بے ہوش کر دیا تھا۔ صبح ہوش میں آ کر جب اسے اپنی حالت کا اندازہ ہوا کہ اس کے ساتھ گزرنے والی رات نے کیا ستم ڈھائے ہیں، تو وہ شدت جذبات اور غصے کی وجہ سے تقریباً نیم پاگل سی ہو گئی۔ تنظیم کے تمام ہی سرکردہ افراد کو میرے فرار اور ناہید کے ساتھ زیادتی کا علم ہو چکا تھا۔ ناہید کی حالت دیکھ کر ان کا خون کھول اٹھا۔ انگریزوں سے برسر پیکار ہونے کے باوجود انہوں نے اپنے چند خاص اور خطرناک آدمی مجھے تلاش کرنے آس پاس کے علاقوں میں روانہ کر دیے ہیں، جو اب تک مجھے ڈھونڈتے پھر رہے تھے۔ انہیں امیر بابو خان نے حکم دیا تھا کہ مجھے دیکھتے ہی گولی مار دیں۔ تنظیم کے ان افراد کا مجھ تک پہنچنا اول تو ناممکن تھا، اور اگر کسی طرح وہ مجھ تک پہنچ بھی جاتے تو حمزات کی موجودگی میں میرا کچھ نہ بگاڑ سکتے تھے۔ اصل خطرہ اس سے مختلف تھا، جس نے حمزات کو متفکر کر دیا تھا۔ وہ یہ کہ امیر بابو خان نے میری تلاش اور میری پرسرار قوتوں سے نمٹنے کے لیے ایک بزرگ کی خدمات حاصل کی تھیں، جو ملکہ کی پہاڑیوں میں سکونت پذیر تھا۔ حمزات نے مجھے بتایا کہ اس شخص کے پاس کچھ ایسی قوتیں ہیں جن کے ذریعے نہ صرف وہ پتہ لگا سکتا ہے، بلکہ اگر وہ چاہے تو تنظیم کے افراد سے معاونت کر کے میرے لیے مشکلات بھی کھڑی کر سکتا ہے۔ تو تمہارے خیال میں اس خطرے سے کس طرح نمٹنا چاہیے؟ حمزات سے تمام باتیں جاننے کے بعد میں نے سوال کیا۔ اس کی ایک صورت ہو سکتی ہے کہ ہم اس بزرگ کے دائرۂ اثر سے باہر نکل جائیں، اور ایسا کرنے کے لیے ہمارے پاس وقت ہے، کیونکہ ابھی اس طرف سے کوئی عملی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ اس کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ مجاہدین فی الحال حالت جنگ میں ہیں، حمزات نے جواب دیا۔ یعنی تم مجھے میدان چھوڑ کر بھاگنے کی ترغیب دے رہے ہو؟ میرے لہجے میں کسی قدر سختی تھی۔ میں نے صرف مشورہ دیا ہے، وہ بھی آپ کے حکم پر۔ حمزات مؤدب ہو گیا۔ اچھی طرح سمجھ لو، شیخ کرامت نے پیٹھ دکھانا نہیں سیکھا۔
میں فیصلہ کر چکا ہوں کہ جب تک جبار کو اس کی سرکشی کا مزہ نہ چکا دوں میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ میں جانتا ہوں میں دوہرے خطرے سے دوچار ہوں، لیکن خطروں سے کھیلنا ہی تو میری زندگی ہے۔ تم واقف ہو کہ میں نے انتہائی سنگین حالات میں بھی شکست قبول نہیں کی، اور یہ ایک طرح کی شکست ہی ہوگی کہ میں یہاں سے فرار ہو جاؤں۔ میں جذبات میں بولتا جا رہا تھا اور حمزہ سر جھکائے سنتا جا رہا تھا۔ جب میں خاموش ہو گیا تو اس نے میری طرف عجیب سی نظروں سے دیکھا۔ ہر نفس اور ہر لمحہ، مسرتوں میں بسر ہو یا دکھوں میں آپ کا شریک ہوں۔ میرا اور آپ کا وجود ایک ہے، بالکل اس طرح جیسے پھول اور خوشبو، بالکل ایسے جیسے جسم اور سایہ۔ ہمارے درمیان جو عہد ہے وہ کبھی اور کسی حالت میں شکستہ نہیں ہوگا، اور اسی عہد کی روح سے میں آپ کا ہر حکم ماننے کا پابند ہوں۔ اچھے یا برے نتائج کی ذمہ داری ہر چند کے مجھ پر بھی اتنی ہی عائد ہوتی ہے جتنی آپ پر، لیکن میری حدود مقرر ہیں جن سے تجاوز کرنے کی جسارت نہ میں نے کبھی کی ہے اور نہ کروں گا۔ میں قدم قدم آپ کے ساتھ رہوں گا، خواہ آپ کہیں بھی رہنا پسند کریں۔ میں نے حمزات کے لہجے میں وفاداری اور محبت کی خوشبو محسوس کی۔ اس کی باتوں نے مجھے متاثر کیا تھا۔ اپنی تمام قوتیں بروئے کار لا کر کوشش کرو کہ جب تک جبار اپنی سزا کو نہ پہنچ جائے وہ تاریک دنیا بزرگ ہم سے نہ الجھ سکے۔ یہ کس طرح ممکن ہے اس بات کو مجھ سے زیادہ تم بہتر جانتے ہو۔ میری آواز میں اب نرمی آ چکی تھی۔ میں نے اپنی گفتگو جاری رکھتے ہوئے کہا، شاید تمہیں علم ہو کہ میری روح کتنے عذاب میں گرفتار ہے۔ اسی گفتگو میں دوپہر ڈھل گئی اور مجھے بھوک محسوس ہونے لگی۔ میں آپ کے لیے کھانے کا انتظام کرتا ہوں۔ حمزات یہ کہہ کر رخصت ہو گیا۔ میں کونیوں کا سہارا لے کر اٹھنے لگا، کیونکہ میرے علم میں تھا کہ جتنی دیر مجھے اٹھنے میں لگے گی اس عرصے میں حمزات کھانا لے کر لوٹ آئے گا۔ فاصلے حمزات کے لیے بے معنی سے چیز تھے۔ میں اٹھ کر بیٹھا ہی تھا کہ وہ غار میں داخل ہوا اور کھانا میرے سامنے چن دیا۔ یہ کیا؟ میں نے کھانے کی طرف حیرت سے دیکھتے ہوئے کہا، یہ بھنے ہوئے پہاڑی تیتر ہیں۔ یہاں سے چند میل کے فاصلے پر ایک شکاری پارٹی ڈیرا جمائے بیٹھی ہے۔ میں نے سوچا آج ذرا ذائقہ بدل جائے۔ تو آج تم نے شکاریوں کا شکار کیا؟ میں مسکرایا اور کھانے میں مشغول ہو گیا۔ اب میں ملکہ جا رہا ہوں، حمزات نے مجھے مخاطب کیا۔ کوشش کروں گا کہ جلد لوٹ آؤں۔ یہ بہت ضروری ہے کہ میں بزرگ کی قوتوں کا اندازہ کر لوں۔ آپ مطمئن رہیں کہ میں آپ کی طرف سے غافل نہیں رہوں گا۔ مجھے اجازت ہے؟ ہاں تم اب جاؤ، میں نے جواب دیا۔ مجھے امید ہے کہ تم خوشائند خبریں لے کر لوٹو گے۔ اجازت ملتے ہی حمزات غائب ہو گیا۔ کھانے سے فراغت پا کر میرا دل چاہا کہ کچھ دیر کھلی فضا میں سانس لوں۔ میں نے قریب رکھی ہوئی بیساکھیاں اٹھائیں اور غار سے باہر نکل گیا۔ ہر طرف چھوٹی بڑی چٹانیں اور پہاڑیاں سر اٹھائے کھڑی تھیں۔ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے میں بھی انہی پتھروں کا ایک حصہ ہوں۔ اس کے بعد میں غار میں لوٹ آیا اور بیساکھیاں رکھ کر ایک طرف نیم تراش ہو گیا۔ اب میں آنکھیں بند کیے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ ایک ایسا شخص جس کی کوئی منزل نہیں، جسے کہیں پناہ نہیں، جس کے نصیب میں قرار نہیں لکھا، اس طرح بے چینی، ہنگامے، مارداڑ، پولیس سے ٹکراؤ، انگریز حکومت سے دشمنی، محب وطن افراد سے لاگ، پرسرار اور نادیدہ قوت سے مار کے، شہروں تنہائی، آوارہ گردی، بے بسی، محرومی، میرے ذہن میں خیالات کی آندیاں سی چلنے لگیں۔ اور پھر نہ جانے کب انہی خیالوں کے گرداب سے ایک چہرہ ابھر آیا۔ چہرے پر اداسی تھی، معصومیت اور بھول پن تھا۔ پھر رفتہ رفتہ اس کے چہرے کے خطوط بدلتے گئے اور چہرے پر عیاری کی تہیں چڑھتی گئیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ چہرہ بالکل بدل گیا۔ میں تجھے پہچان چکا ہوں جبار، پہچان چکا ہوں، میں بڑبڑایا۔ اس عرصے میں میرے تصور کی قوت متحرک ہو چکی تھی۔ تو وہ ہے جس نے مجھے میں پارا کے قرب سے محروم رہنے پر مجبور کیا۔ تو وہ ہے جس نے مجھے کہیں سکون سے نہ بیٹھنے دیا۔ میری بڑبڑاہٹ ختم ہو گئی۔ میری تمام توجہ تصور پر مرکوز ہو چکی تھی۔ اب وہ پورا خیمہ میرے دائرہ تصور میں آ چکا تھا، جہاں جبار موجود تھا۔ خیمے کا پردہ اندر سے بند تھا۔ جبار کی آنکھیں سرخ تھیں۔ وہ کسی لڑکی پر جھکا ہوا تھا۔ لڑکی غالباً بے ہوش تھی۔ غار میں اندھیرا پھیلتے ہی حمزات لوٹ آیا۔ ابھی ہمارے پاس 2 راتیں اور باقی ہیں۔ اس بزرگ نے 40 گھنٹے کا چلہ کھینچا ہے۔ چلہ پورا ہونے کے بعد وہ امیر بابو خان کو آپ کے بارے میں صحیح معلومات فراہم کر سکے گا۔ وہ آپ کی تلاش اور آپ سے نمٹنے کے سلسلے میں تنظیم کے ساتھ پوری معاونت کرنے پر آمادہ ہے، یہاں تک کہ وہ بذات خود آپ کے مقابلے پر آنے کو بھی تیار ہے۔ حمزات نے آتے ہی مختصراً مجھے سب کچھ بتا دیا۔ تو ابھی 2 راتیں باقی ہیں، اور یہ 2 راتیں جبار سے انتقام لینے کے لیے کافی ہیں۔
میں نے سوچتے ہوئے کہا۔ جبار کے بارے میں تو غالباً مجھے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں، آپ خود سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں۔ وہ اس وقت اپنے خیمے میں گہری نیند سو رہا ہے۔ میرے خیال میں یہ موقع غنیمت ہے، اگر آپ حکم دیں تو اس قصے کو ختم کر دیا جائے۔ حمزاد کی آواز میں صفا کی تھی۔ ہاں، یہ قصہ اب ختم ہو ہی جانا چاہیے، لیکن اس طرح نہیں جس طرح تم سوچ رہے ہو۔ اسے اتنی آسانی سے نہیں مرنے دیا جائے گا۔ یہ کہتے ہوئے جیسے میرے سارے زخم تازہ ہو گئے۔ حمزاد میرا حکم سننے کے لیے ہمتن گوش تھا۔ اسے اسی حالت میں یہاں اٹھا لاؤ۔ یہاں سے میری مراد یہ پہاڑیاں، یہ درے، یہ چٹانیں اور پتھریلے راستے ہیں جہاں اسے سسکا سسکا کر مارا جائے گا، تاکہ مرنے سے پہلے وہ جان سکے کہ اسے اتنی عبرتناک موت سے کیوں دوچار ہونا پڑا۔ وہ جان سکے کہ بے وفائی کا انجام کتنا بھیانک ہوتا ہے۔ آج کی رات میری زندگی میں یادگار رات ہوگی۔ میری سماعت نے وہ خوشخبری بہت جلد سن لی جس کا میں ایک مدت سے منتظر تھا۔ حمزاد نے میرے حکم کی تعمیل کرنے میں بہت کم وقت لیا تھا۔ وہ غار کے باہر سامنے والی چٹان پر خوف زدہ اور حیران و پریشان کھڑا ہے۔ کیا آپ اسے دیکھنا پسند کریں گے؟ حمزاد نے پوچھا۔ ہاں، مجھے وہاں لے چلو، میں نے بے چینی سے کہا۔ حمزاد مجھے غار سے باہر لے آیا۔ چاندنی رات میں ایک سایہ سا مجھے چٹان پر نظر آیا۔ اگر اسے چٹان سے نیچے دھکیل دیا جائے تو وہ مرے گا تو نہیں؟ میں نے حمزاد سے سرگوشی کی۔ ایسا ممکن ہے کیونکہ چٹان کافی بلند ہے، حمزاد نے جواب دیا، لیکن تم ایسا نہیں ہونے دو گے۔ اسے چٹان سے نیچے گرنے تک صرف اتنی چوٹیں آنی چاہیے کہ وہ صرف زندہ رہے بلکہ اپنے پیروں پر بھی کھڑا ہو سکے۔ ایسا ہی ہوگا تو پھر جاؤ۔ جبار کو جیسے سکتہ سا ہو گیا تھا۔ غالباً وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ وہ کہاں ہے اور کس طرح اس اجنبی جگہ پہنچ گیا۔ اسی عالم میں حمزاد اس کے قریب پہنچ گیا۔ حمزاد کے ہاتھ کو حرکت ہوئی اور دور دور تک پہاڑیاں جبار کی چیخوں سے گونج اٹھیں۔ جبار کا جسم بلند چٹان سے نیچے لڑک رہا تھا۔ میں نے حمزاد کا سایہ بھی اس کے جسم کے ساتھ ساتھ متحرک دیکھا۔ جبار کا جسم مجھ سے چند قدم کے فاصلے پر آ کے گرا۔ اس کا پورا جسم لہو لہان ہو گیا تھا۔ وہ زخموں کی شدت سے چور چور بری طرح چیخ رہا تھا۔ یہاں تمہاری فریاد اور چیخ و پکار سننے والا کوئی نہیں۔ تمہارے دوست اس وقت میٹھی نیند سو رہے ہوں گے۔ میری آواز سنتے ہی جبار کے جسم پر جیسے بجلی سی گری۔ وہ ایک دم اچھل کر بیٹھ گیا اور چیخا، حمزاد! اس قدر گھبرا گئے کہ تمہیں یہ بھی یاد نہیں کہ اس حالت میں تمہارا حمزاد تمہاری مدد کرنے نہیں آ سکتا۔ تم ناپاک ہو، اپنی قسمت کے فیصلے کو قبول کر لو اور مرنے سے پہلے جان لو کہ تمہیں تڑپا تڑپا کر کیوں مارا گیا۔ شیخ، مجھے معاف کر دو، میں اب تم سے کچھ نہیں کہوں گا، جبار ہانپتا ہوا بولا۔ جبار، موت کے خوف نے تیرے حواس گم کر دیے ہیں، میں نے حقارت سے کہا۔ تجھ میں نہ پہلے کبھی اتنی ہمت تھی نہ اب ہے کہ مجھ سے کچھ کہہ سکے۔ درگزر کا وقت بیت چکا ہے، تجھے دیکھ کر میرے زخم ہرے ہو گئے ہیں، اور اب مجھے اس وقت سکون مل سکتا ہے جب میں تیری آخری ہچکی سن لوں۔ یہ کہتے ہوئے میری آنکھوں میں وہ منظر گھوم گیا جب جبار نے مجھ سے میپارا کے بارے میں کہا تھا کہ میپارا پر میرا حق نہیں، اس کا ہے، اور پھر جبار ہی کے درمیان میں آنے کے سبب میں میپارا سے محروم رہ گیا تھا۔ یہ سب یاد آتے ہی میری آنکھوں میں خون اتر آیا۔ میں نے حمزاد کو مخاطب کیا جو میرے حکم کا منتظر تھا۔ اس پر پتھر برساؤ، اسے تڑپاؤ، سسکاؤ، ان پتھریلے راستوں پر اس کے جسم کو گھسیٹو اور اسے مرنے مت دو۔ جبار کے جسم پر پتھر برسے۔ میرے سامنے اسے چٹانوں سے دھکیلا کیا، اونچے نیچے کھردرے اور سخت پتھریلے راستوں پر اس کے لہو لہان جسم کو گھسیٹا کیا۔ پہاڑیاں اس کی دلدوز چیخوں سے لرزتی رہیں۔ وہ کئی بار بے ہوش ہوا، لیکن حمزاد اسے پھر ہوش میں لے آیا۔ صبح ہونے تک میری آنکھیں ایسے ہی منظر دیکھتی رہیں۔ جب سورج پوری طرح طلوع ہو گیا تو میں نے حمزاد کو حکم دیا کہ جبار کے زخمی جسم کو کسی غار میں چھپا دیا جائے۔ رات بھر کے اس وحشت ناک تماشے نے میرے اعصاب کو بھی کافی تھکا دیا تھا۔ میں بے ساکیاں ٹیکتا ہوا غار کے دہانے کی طرف بڑھا۔ میرے پاس ابھی ایک رات اور باقی تھی۔ جبار کی قسمت کا فیصلہ میں نے آئندہ رات پر چھوڑ دیا تھا۔ میں غار میں پہنچ کر بستر پر لیٹتے ہی غافل ہو گیا۔ دوسری رات پھر وہی سب کچھ دہرایا گیا۔ جبار کی چیخیں اب مدھم پڑ چکی تھیں۔ اس میں برائے نام سی جان باقی تھی۔ چہرہ مسخ ہو کر انتہائی بھیانک ہو گیا تھا۔ اس کے جسم پر کپڑوں کی جگہ خون میں تربتر چیتھڑے لپٹے ہوئے تھے۔ جسم کی کھال اور گوشت سے جگہ جگہ خون رس رہا تھا۔ میں نے اس کی طرف سے منہ پھیر لیا اور دور ہٹ گیا۔ انتہائی قوت برداشت رکھنے والے کسی بھی شخص کے لیے یہ ناممکن تھا کہ اتنا شدید زخمی ہونے کے باوجود ہوش میں رہ سکتا، لیکن جبار ہوش میں تھا، اس لیے کہ حمزاد نے اس پر بے ہوشی طاری نہیں ہونے دی تھی تاکہ وہ اذیت اور تکلیف کی شدت محسوس کرتا رہے۔
اب اس کے جسم میں مزید طاقت نہیں کہ اسے زندہ رکھا جائے۔ حمزاد میرے قریب آ کر بولا، اسے یہاں سے اٹھا کر کسی ایسی جگہ پھینکاؤ جہاں درندے اس کے جسم کے ساتھ انصاف کر سکیں۔ میں نے غار کی طرف مڑتے ہوئے کہا، کیونکہ اب میں خود اتنی ہمت نہیں پا رہا تھا کہ اس کے مسخ شدہ جسم کو قریب سے دیکھ سکوں۔ رات کا آخری پہر تھا اور میری کیفیت کسی ایسے شخص کی سی تھی جو تیز طوفانوں سے گزر کر آیا ہو۔ میرے کانوں میں جبار کی چیخیں گونج رہی تھیں، میری آنکھوں میں وہ منظر گھوم رہا تھا جب جبار پر تشدد کیا جا رہا تھا۔ چند لمحوں کے لیے مجھے اپنے وجود سے شرم سی محسوس ہوئی اور میں بڑبڑایا، یہ کیا درندگی ہے، کیا وحشت تھی، کیا کہیں میں انسان سے درندہ تو نہیں بن گیا؟ جذبات کا سیلاب بے قرار تھم چکا تھا، انتقام کی آگ سرد ہو چکی تھی، اور اب میں ایک عجیب سا تعصب، شرمندگی اور دکھ میں مبتلا تھا۔ حمزاد جبار کے جسم کو ٹھکانے لگا کر لوٹ آیا تھا، اور اس سے بھی میری حالت چھپی ہوئی نہیں تھی۔ کیا آپ کو نیند نہیں آ رہی؟ اس نے پوچھا۔ ہاں، میں سونا چاہتا ہوں مگر نیند نہیں آ رہی، میں نے رک رک کر چڑھی ہوئی سانسوں کے درمیان کہا۔ مجھے سلا دو، میں نے اپنے تیزی سے دھڑکتے ہوئے دل پر ہاتھ رکھ لیا۔ حمزاد قریب آیا تو میں نے اپنی کن پٹیوں پر دباؤ محسوس کیا اور میرے ذہن پر سکون ہوتا چلا گیا۔